सब्र, नियत और अल्लाह की रज़ा का मकसद ये है कि रास्ते पर मुसलसल रहें। अब हम इस सब को दिल में उतारते हैं और अपनी ज़िंदगी से जोड़ते हैं। कुरान में अल्लाह फरमाता है वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, और जो अल्लाह से डरता है अल्लाह उसके लिए हर मुश्किल का हल पैदा कर देता है। यह आयत हमें याद दिलाती है कि अल्लाह की तरफ रुजू करना हर मुश्किल का हल है। सब्र और नियत के साथ हर आजमाइश आसान हो जाती है। आज इंसान अक्सर दुनियावी कामों में उलझा रहता है, मुश्किल या नुकसान पर मायूस हो जाता है, इबादत को सिर्फ रस्म समझ बैठा है। लेकिन हकीकत यह है कि दिल की तरबियत इबादत के खलूस में है। हर नेक अमल अल्लाह के करीब लेके जाता है। एक मौका है दिल को साफ़ करने और नियत रमदान मजबूत करने का। अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहज़ियन्नहुम सुबलना, सूरतुल अनकबूत 29 आयत। और जो हमारी राह में कोशिश करेंगे हम उन्हें अपने रास्तों की हदायत देंगे। तफसीर इसकी क्या है कि जहाज सिर्फ फिज़िकली स्ट्रगल नहीं, दिल, नफ्स और दुनियावी ख्वाहिशात पर काबू पाने की कोशिश भी जहाज है। हम कोई रील स्क्रॉल कर रहे हैं, हम कोई इंस्टाग्राम पे कोई चीज़ देख रहे हैं और अचानक कोई बेहयाई वाली चीज़ आ जाती है और हमारे माइंड में ये आता है, दिमाग में आती है, लाजमी ये जो है ना वाइब आती है कि ये गलत है। ठीक है, तो अगर हम ये सोच के उसको स्क्रॉल, नेक अमल अल्लाह के लिए हो, दुनिया की तारीफ़ के लिए नहीं। दिल की सुकून की असल जो है ना, दिल का जो सुकून है वो असल यही है। ठीक है, सोचो कितनी बार हम दुनिया के लिए इबादत करते हैं, कितनी बार हम सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए सब्र करते हैं। आजमाइशें दिल की तरबियत है। हर सब्र नियत अल्लाह के करीब ले जाता है। रमज़ान इस तरबियत को मज़ीद मजबूत करता है। ज़िंदगी में सबसे बड़ी हकीकत यह है कि आजमाइशें अल्लाह की तरफ बुलाने वाली और दिल की सफाई के लिए हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं वला नब्लुवन्नकुम हत्ता नअलमल मुजाहिदीन मिनकुम वस्साबिरीन, सूरह मुहम्मद 47 आयत है। और हम तुम्हें आजमाएंगे ताकि देखें कि तुम में से कौन जहाद करने वाला है और कौन सब्र करने वाला है। यह आयत हमें ये समझाती है आजमाइशें कुदरत की तरफ से हैं। हर मुश्किल, हर एक मौका दिल और ईमान को आजमाने का है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, किसी को भी जो नेमत दी गई उससे भरी और वसी नेमत सब्र से नहीं दी गई। यानी कि सब्र सबसे भरी नेमत है। सब्र इंसान को मजबूत करता है। सब्र के बगैर ईमान मुकम्मल नहीं होता। आज इंसान मोबाइल, काम, तालीम, ताल्लुकात में उलझा हुआ है, हर वक्त दुनिया की दौड़ में मसरूफ़ है। कुरान हमें ये नसीहत देता है वज़्कुर रब्बका कसीरन वसब्हु बुकरतम व असीला, सूरह रब को बहुत याद करो, सुबह शाम उसकी तस्बीह करो। दिल की तरबियत के लिए अल्लाह की याद ज़रूरी है। रमज़ान ज़िंदगी का असल मकसद अल्लाह की रज़ा हासिल करना। और अल्लाह फरमाता है वल्लज़ीना सबरू इब्तिगाअ वजहि रब्बिहिम व आक़मुस्सलात व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानियतन व यज़रऊना बिल हसनतिस सय्यिआत उलाइका लहुम उक़बद्दार, सूरह अर-राद। और जो सब्र करते हैं, अपने रब की रज़ा की तलाश में नमाज कायम करते हैं, जो कुछ हमने उनको दिया उसमें से राज़ो अलानिया खर्च करते हैं और बुराई को भलाई से दूर कर देते हैं, उनके लिए आखिरत में बेहतरीन अंजाम है। ये आयत हमें ये सिखाती है सब्र सिर्फ बर्दाश्त नहीं, अमल, नियत और इखलास के साथ होना चाहिए। ठीक है, सिर्फ बर्दाश्त नहीं करना, एक्ट करना भी ज़रूरी है। हर नेक अमल दिल और रूह को मजबूत करता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं सब्र हर मुश्किल का दरवाज़ा खोलता है। यानी सब्र हर मुसीबत में रोशनी है। सब्र से मुश्किलात आसान होती हैं। नियत खालिस हो तो हर अमल अल्लाह के नज़दीक कदर वाला है। आज का इंसान अक्सर मसरूफियात में उलझा रहता है, काम, तालीम, ताल्लुकात, सोशल मीडिया। कुरान हमें नसीहत करता है, कुरान में लिखा हुआ है, ठीक है, सूरह अल-अहज़ाब, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, ईमान वालो अल्लाह को कसरत से याद करो। यानी दिल की तरबियत के लिए अल्लाह की याद ज़रूरी है। रमज़ान में ये अमल बढ़ाना सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। इबादत दिल को सुकून और ज़िंदगी को तरतीब देती है। सिर्फ रोज़ा रखना या नमाज पढ़ना काफ़ी नहीं, नियत की पाकीज़गी भी लाजमी है। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं व अल्लाह युक्तरिफु इल्ला मा यर्दल्लाहु
انہیں صرف یہ حکم دیا گیا کہ اللہ کی عبادت کریں خالص دین کے ساتھ، یعنی عبادت صرف ظاہری نہیں، دل سے ہونی چاہیے، ہر عمل اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے۔ سوچو کتنی بار ہم دنیا کے لیے عبادت کرتے ہیں، کتنی بار لوگ دیکھیں تو خوشی نہیں تو دکھی۔ یہ جو میں نے آپ کے ساتھ بات کی ہے، اس میں یہ ہمیں کیا یاد دلاتا ہے، یہ عربی اور یہ اس کی تشریح، کہ صبر کا مقصد صرف دکھ کو برداشت کرنا نہیں، بلکہ دل کو اللہ کے قریب لانا ہے۔ ہر امتحان، ہر مصیبت اللہ کی رضا کی طرف ایک قدم ہے۔ زندگی میں سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ آزمائش اللہ کی طرف بلانے کا ذریعہ ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، سورۃ الطلاق ہے، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے ہر مشکل کا حل پیدا کرتا ہے۔ یہ ہمیں یہ سمجھاتا ہے آزمائشیں خوفناک نہیں، صبر اور نیت کے ساتھ ان کا مقابلہ کرنے والا جیتتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں صبر علی مترکہ، یعنی کہ اس کا صرف میں آپ کے ساتھ جو ہے نا ترجمہ کروں گی، عربی کے اوپر جو ہے نا وہ نہیں مینشن زبر زیر پیش، تو اس لیے غلط بات ہے اگر ہم غلط جو ہے نا ریڈ کر لیں، ٹھیک ہے۔ اصل میں قرآن پاک کے ساتھ پہ جو ہے نا وہ ریڈ نہیں کری، صرف جو ہے نا لکھا ہوا ہے اس کے اوپر سے لکھ کے نا اپنے پاس سیو کیا ہوا ہے، تو وہیں سے ریڈ کر رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا میں کہتی ہوں زبر زیر پیش کی نہ ہی مسٹیک ہو، یہ اس کے اوپر جو ہے نا مینشن ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں صرف اس کی تشریح کروں گی کیونکہ عربک ذرا صحیح نہیں مینشن، تو اس لیے مشکلات میں صبر، خواہشات میں قابو، یہ دونوں ایمان کی نشانیاں۔ آج کا انسان اکثر خوشیوں کی تلاش میں وقت ضائع کرتا ہے، نقصان اور ناکامی پر مایوس ہو جاتا ہے، لیکن رمضان ہمیں سکھاتا ہے تاکہ عقل والے یاد کریں۔ سورۃ الزمر 39 آیت۔ دنیا کے شور میں نہ ہو، دل کو اللہ کی یاد میں رکھو، عقل اور دل کی تربیت ضروری ہے۔ رمضان کی تیاری صرف بھوکا رہنا نہیں بلکہ دل کو صاف کرنا ہے۔ قرآن میں فرماتے ہیں وَآقِمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدَّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ، سورۃ المزمل۔ نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو اور جو بھلائی کرتے ہو تم اپنے لیے آگے بھیجو، تم اسے اللہ کے پاس پاؤ گے۔ یہ ہمیں یاد دلا، ٹھیک ہے۔ ہم اس کو جو ہے نا سکرول کر دیتے ہیں، تو یہ کتنی بڑی جو ہے نا اس چیز سے ہوتی ہے کہ جو ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم انہیں راستوں کی ہدایت دیں گے، ہم ان کے اللہ جو پھر ہمیں صراط مستقیم کا راستہ دکھائے گا۔ جب ہم وہ غلط چیزوں کو جو ہے نا پروموٹ نہیں کریں گے، وہیں پہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں 24 آورس، ٹھیک ہے۔ اللہ کی طرف سے سچی نیت سے قدم بڑھانا سب سے بڑی ہدایت ہے، سب سے بڑی، ٹھیک ہے۔ آج آپ کی زندگی میں سب سے بڑی آزمائش کا سامنا کس چیز کے لیے کر رہے ہیں آپ اپنی عبادت روزمرہ کے اعمال میں کس حد تک خلوص رکھتے ہیں؟ رمضان کی تیاری میں آپ کون سا قدم پہلے اٹھائیں گے؟ صبر کے ساتھ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے آپ کیا عادت بدلنا چاہتے ہیں؟ آپ کا سب سے اہم مقصد آج اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے یا دنیا کی تعریف؟ کمنٹ میں لکھیں اللہ کے لیے صبر اور نیت میں کروں گی یا کروں گا۔ یہ سوال جو ہے آپ مجھے کمنٹ سیکشن مجھے بتائیے گا آپ کو کس طرح کا جو ہے نا آج کا میرا کنٹینٹ لگا۔ آج 6 پارے کی جو ہے نا ہم نے جو تھوڑا سا نالج گین کیا تھا، یہ جتنا میں نے اپنا جتنی مجھ سے ہو سکا پاسبل ہوا جو میں نے گین کیا وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، ٹھیک ہے۔ کل انشاءاللہ پھر جو ہے نا پارا 7 کی جو ہے نا جو بھی ہم نالج گین کریں گے وہ شیئر کریں گے۔ آپ کے بارے میں جتنے بھی کانٹیکٹ نمبر سب کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اگر آپ ٹک ٹاک پہ دیکھ رہے ہیں تو فالو کرنا مت بھولیے گا، اگر آپ مجھے یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، سبسکرائب لازمی کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔